तो वो बाग में आपको मिलेगा। हमारे 3 अड्डे हैं, अड्डा नंबर 1, अड्डा नंबर 2, अड्डा नंबर 3। आप ये देखें कि मुजफ्फराबाद जो कैपिटल है हमारा, आप उसके अंदर जाएं तो यकीनन आपको पार्किंग के अलावा से इतनी मुश्किलात हैं कि आप तसव्वुर नहीं कर सकते। आप उसकी निस्बत आप कोई डिवीजन हमारे जो डिवीजन का क्वार्टर है, आप वहाँ चला जाएं तो किसी आदमी को हाजत आ जाए तो उसके वहाँ पानी नहीं मिलता। आप उसकी निस्बत बाग के अंदर देखें तो हमें बहुत अच्छी फैसिलिटी इस हवाले से भी बहुत ज़्यादा मिलती है। फिर हमारे लॉन्ग रूट्स के हवाले से आप देखें तो बाग टू रावलपिंडी जो कोस्टल सर्विस है पूरे आज़ाद कश्मीर के अंदर बिलखसूस मुजफ्फराबाद में अभी डाइवो भी आई है, लेकिन उसकी निस्बत से बाहर की ट्रांसपोर्ट से कहीं ज़्यादा बेहतर है। जो हमारी सगन गाड़ियाँ नई आई हैं वो डाइवो से कम नहीं है। तो उसका डिस्टेंस भी आपको मालूम होगा कि 100 कुछ किलोमीटर है, कुछ किलोमीटर। और मुजफ्फराबाद का किराया 280 रुपये, बिल्कुल प्राइम रोड है। 3-3.5 घंटे का वो रास्ता है, ये 5 घंटे का रास्ता है। उसके बाद हमारे लोकल रूट पे जितने भी आप जाए, चंद रूट रहते हैं जहाँ पे डाटसन, जीप या इस किस्म की गाड़ियाँ चलती हैं, सारे हाईएस्ट चलते हैं। इसलिए कि पिंडी में हमारा हाईएस्ट बिल्कुल नाकामयाब हो चुका है, उसको उन्होंने लोकल रूट पे कन्वर्ट किया और लॉन्ग रूट पे हमारी कोस्टर आ गई और लोकल रूट पे हाईएस्ट का जो बस से टाइप ये इस किस्म की अच्छी ट्रांसफर आ गई, जहाँ अच्छी सड़क है। ओवरलोडिंग के हवाले से हमारी एक रिक्वेस्ट है कि इसमें आपका बुनियादी रोल होना चाहिए कि फ़र्ज़ किया कि एक आदमी पौड़ी पे खड़ा होता है, अगर उससे किराया कम लिया जाता है तो फिर तो उसको बेनिफिट है कि मैं चलो कम किराया देकर पीछे खड़े कर जा रहा हूँ। अगर उससे किराया भी पूरा लिया जाता है, उसके कपड़े भी आजकल डस्ट बहुत ज़्यादा कपड़े भी गंदे होते हैं, तो फिर उसको तो नहीं खड़ा होना चाहिए पीछे, उसको छत पे नहीं बैठना चाहिए। इसमें हमारी आपसे ये गुजारिश है कि हमारे लोगों के अंदर आपकी वसातत से ये पैगाम होना चाहिए कि आप बाइज़्ज़त सफ़र करें, बावकार तरीके से सफ़र करें। इसलिए किसी का एक्सीडेंट हो गया तो वो जान से चला जाए, चला ड्राइवर जो उसके पास लाइसेंस हुआ उसकी ज़मानत हो जाएगी, लेकिन उसकी ज़िंदगी वापस नहीं आएगी। उसका कोई जिस्म में कोई ऐसा टूट गया तो वो फ़ौरन रिकवर नहीं होगा, उसको पैसे। हमारे रूल्स के हवाले से गाड़ियों की यहाँ पे नन कस्टम डब्बे बहुत अच्छी किस्म के आए और मैं ये कहता हूँ कि वो पीपल्स पार्टी को क्रेडिट जाता है, चाहे वो गवर्नमेंट को उसका नुकसान हुआ है, फ़ायदा इससे हुआ है, कोई सरोकार नहीं है कि उन्होंने कस्टम ओपन किया। बाग में 104 गाड़ी का कस्टम हुआ, 104 गाड़ी का कस्टम हुआ, उसमें गरीब लोगों को बहुत बड़ा बेनिफिट हुआ। जो गाड़ी इस वक्त 4 लाख की थी वो आज 20 लाख की है, इसलिए कि उसका कस्टम हो गया, वो लीगल हो गया, उसका रूट परमिट हुआ। फिर जिस गाड़ी का रूट होगा उसका एक्सीडेंट हो गया, गवर्नमेंट उसको 3 लाख रुपया मुआवजा देगी। फर्क क्या है, गाड़ी का रूट ही नहीं है, गवर्नमेंट उसको कुछ भी नहीं देगी। तो हमारी लोगों से ये गुजारिश है कि वो ऐसी गाड़ियों पे सफ़र करें जिस पे सफ़र की सहूलत की पूरी ज़मानत हो। इंतज़ामिया के हवाले से हमारी ये बात है, इंतज़ामिया फर्क किया कि DC साहब और SP साहब से हमारा कोई गिला शिकवा नहीं है, इसलिए कि वो तो इंतज़ामी पोस्ट में है, लेकिन महकमा शहरात के हवाले से हुकूमत ने आए रोज़ ये अनाउंस करती है कि ये सड़क है, ये सड़क 2 किलोमीटर दे रहे हैं, ये 1 किलोमीटर दे रहे हैं, ये 3 किलोमीटर दे रहे हैं, लेकिन जो सड़कें बनी हुई हैं उनकी रिपेयर नहीं होती, उनका काम नहीं होता। एक सड़क फर्क किया कि 3 साल के बाद वो डैमेज होना शुरू हो जाती है। अगर उस पर 1 ड्रम लूक का लगेगा, 2 साल के बाद उस पर 5 ड्रम लगेंगे और 4-5 साल के बाद वो बिल्कुल डैमेज होकर रहेंगे। हमारी रोड पे हम बिल्कुल तो 3-4 रोड से मैं आपको हवाला ही देता हूँ, शायद आपने देखी भी हो। एक नवानपुरा टू मलोट रोड, 20 बंगला टू गंगला रोड, इस वक्त वो बिल्कुल खंडरात का नमूना पेश कर रही है और बदकिस्मती से 47 करोड़ रुपये का वो मनसूबा था जो आज से 3-4 साल पहले इस पर लगा, लेकिन क्योंकि उसमें जो वो महकमे की मिली वक्त से उसमें वो पैसा पूरा नहीं लगा, उसमें ठेकेदार का पूरा कसूर नहीं है, उसमें पूरा महकमा कश्मीर काउंसिल का पूरा इन्वॉल्व है। तो कफलगढ़ तो चूड़ रोड आप देखें कि कोई छोटी गाड़ी वहाँ जा नहीं सकते थे, वो सड़क जो है वो डैमेज है। इसी तरह ये सामने वाली रोड, बाहर की रोड जो है
یہ کاؤلٹی والی روڈ، کوٹھی والی روڈ، یہ بھی ابھی نئی بنی تھی، وہ بھی کنٹریکٹ کا نمونہ پیش کر رہی ہے. نڈیولے والی روڈ دیکھیں. اسی طرح جو ہے اپنا غربی حلقے میں چیڑالے کی روڈ دیکھیں، اور اوپر نیلا بھٹ والی روڈ دیکھیں، وہ بھی اسی طرح ساری جو ہے وہ کنٹریکٹ کا نمونہ پیش کر رہی ہے. ہماری حکومت سے ایک گزارش ہے، اور یہ گزارش ہم حکومت سے یہ کہنا چاہتے ہیں کہ یہ ہم 2 مہینے دیکھیں گے کہ حکومت اگر 2 مہینے کے اندر اس چیز پہ کام کام. حکومت سے یہ نہیں کہتے کہ ہمیں نئی روڈ فوراً دو، لیکن یہ وہ قوم ہے جو ہمارے ایکسچینج صاحب اپنی مدد آپ کے تحت کر سکتے ہیں. ان کے پاس اتنے فنڈ ہوتے ہیں کہ وہ کسی بھی روڈ کو 4 5 6 10 کلو لگیں تو وہ اس کی ریکوری ہو سکتی ہے، وہ 1 2 سال کے لیے وہ سڑک قابل عمل ہو. اس کے علاوہ ہمارا نیا جو اڈا بنا ہے اس میں بہت سی اخبارات کی زینت بنا کے وہاں پہ جو ہے وہ سروس اسٹیشن بن گئی، وہاں پہ ورکشاپیں بن گئی. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ کچھ لوگ غیر ذمہ دارانہ طور پہ بعد سے دیر تک کوئی نہیں ہے کہ وہ گاڑی جا کے دھونے شروع کر دیتے ہیں. وہ اب لوگوں کے نام پہ وہ اسٹینڈ الاٹ ہو چکے ہیں، اور یہ انہی لوگوں کے نام پہ ہیں جو لوگ زلزلے سے پہلے، ابھی یہ اس بارے میں کوئی تصور ہی نہیں کر سکتا تھا کہ اس کا یہ معیار ہوگا، زلزلہ ہوگا، اس کے بعد کیسا آئے گا، یہ بنے گا، یہ کوئی نہیں سوچ سکتا. زلزلے سے پہلے بلدیہ نے، اور اس میں یہ کہہ سکتا ہوں جو اس وقت کمشنر محمود صاحب ہیں، ظفر محمود صاحب، ان کا بڑا رول ہے. ایس پی موسیٰ صاحب کا بہت اچھا رول ہے، اور جو اے سی عدنان خورشید صاحب ان کا مین رول تھا. انہوں نے یہ سارا کام انہوں نے کیا تھا. اور اس وقت ہم نے اپنی مدد آپ کے تحت وہاں کو حجات بنائے، وہاں اسٹینڈ ہم نے اپنے تحت ہم نے اس کو ڈی پی سی کیا، پکے کیے. اور اس دور سے لے کر آج تک ہم ہیلتھ اسٹینڈ کی فیس دے رہے ہیں. یہ جو ٹولی والا آڈا ہے وہاں پہ ٹولی، ریڑا، رائے کوٹ، لوہار بیلا، اسی طرح کوبرا، لڈیولا، کلری، یہ سارے اسٹینڈ آلریڈی باہر موجود ہیں. اسی طرح رنگلا، رین کوٹ کا اسٹینڈ باہر موجود ہے. اسی طرح پنیلی کی یہ کوٹھیاں اوپر والی روڈ ہے، اس کا اسٹینڈ آلریڈی سارے موجود ہیں. سب لوگوں کو نشاندہی ہے کہ یہ میرا اسٹینڈ ہے. اور ہماری میٹنگ میں اس میں یہ ڈیسائیڈ کیا گیا تھا کہ یہ ہماری چیز ہے. اس کی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مطلب اچھے انداز سے انہوں نے یہ بریفنگ جو دی ہے ہمیں، یہ ٹرانسپورٹ کے حوالے سے یہاں سے جو راولپنڈی لوگ سفر کرتے ہیں ان کے لیے بڑی مشکلات کا سامنا تھا. لیکن ہم نے بھی ان مسائل کے متعلق ان سے پہلے بھی بات کی تھی، لیکن ان کو دور کرنے کے لیے یہ راستے میں جو ہوٹلز آتے ہیں وہاں پر وہ کھانے اتنے اچھے نہیں ہوتے ہیں، جبکہ ریٹس بھی بڑے ہوتے ہیں. تو پھر اس کے لیے بھی منظور صاحب نے کہا کوئی ہوٹل بھی اگر اچھا کھانا پرووائڈ نہیں کرتا مسافروں کو، اس کے لیے بتایا جائے تو وہ فوراً ہی ہم اس ہوٹل پہ گاڑی کھڑی نہیں کریں گے. دوسرا انہوں نے بتایا کہ دھولی سے لے کر ارجا تک 84 جمپ لگے ہوئے ہیں گاڑیوں کے لیے. یہ کم از کم محکمہ شاہراہت والے اس کا نوٹس لیں. جہاں تعلیمی ادارہ ہے، جہاں ہسپتال ہے، یا جہاں کوئی مسجد کے ارد گرد ہے تو وہاں کبھی یہ جمپ لگنے چاہیے. تو لوگوں نے جو جمپ بنائی ہے غیر ضروری جمپ ہے. محکمہ شاہراہت اس کو فوری اس کو ہٹانے کا بندوبست کریں. منظور صاحب نے یہ بھی بتایا کہ آئندہ 2 ماہ میں یہاں VIP سروس کا بھی اجرا ہو رہا ہے، وہ شروع ہو رہی ہے. لوگوں کو زیادہ سے زیادہ یہ سفری سہولیات جو ہے یہ فراہم کر رہے ہیں. ہم ان کے شکر گزار ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے اچھے کام کے لیے باقی صحافی برادری جو ہے آپ کا ساتھ دیں.